हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कोकाफ। नाज़रीन, जब हम छोटे थे तो हमारी दादियां और नानियां हमें कोकाफ के किस्से और कहानियां सुनाती थी। उन कहानियों में कोकाफ की खूबसूरत परियां, कुछ देव और जिन भी शामिल होते थे। ऐसी कहानियां आपने भी जरूर सुनी होंगी। जब टीवी आया तो उस पर भी ऐसे प्रोग्राम बच्चों के लिए खास तौर पर बनाए जाते थे जिनमें वही पुराने किस्से फिल्माए जाते थे और हम बड़े शौक से परियों, देवों और जिन्नों को उड़ते हुए देखकर उसे सच समझते थे। जब बड़े हुए तो दिमाग में सवाल उठा कि असल में कोकाफ है कहाँ। दिल में कोकाफ को देखने की चाहत थी, लेकिन वहां पहुंचना नामुमकिन लगता था। नाजरीन, एक ऐसी वादी जो जिन्नों, भूतों और परियों और अजीबुल खलकत मखलूक के मुतल्लिक जानी जाती है। ऐसा पहाड़ जहां हमेशा अंधेरा रहता है, चांद सूरज की रोशनी वहां कभी नहीं पहुंचती। वो वादी जहां आज तक कोई शख्स नहीं पहुंच सका। क्या ये वादी जिन्नों का देश है या किसी और दुनिया में जाने का कोई पुरस्कार रास्ता? नाजरीन, कोकाफ का नाम सामने आते ही कोई गुमशुदा अरबी कहानियां जहन में आती हैं। ऐसी कहानियां जो बादशाहों की खूबसूरत शहजादियों से शुरू होकर जिन्नों और परियों के जेरे कब्जा खौफनाक किलों और जादू से जुड़ी थी। ऐसी कहानियों का मरकजी ख्याल ये होता है कि फलां मुल्क के बादशाह की हसीन और नर्मो नाजुक शहजादी को कैसे जिन या देव ने अगवा किया और कोकाफ की किसी तारीख महल में ले जाकर कैद कर दिया। कोकाफ मशरिक़ वुस्ता और अरबों के मशहूर अफसानों में एक अफसानवी पहाड़ी सिलसिले का नाम। इस्लामी रवायतों में कोकाफ को जिन्नों का वतन कहा जाता है, जिसे खुदा ने चमकते हुए ज़मुर्द से बनाया है, जबकि ईरानी रवायतों के मुताबिक ये इलाका शमाली कफकाज के इलाकों में था, जिस इलाके को इंसानों की कोई कौम फतह ना कर सकी, क्योंकि कदीम इल्म ने इन बुलंद पहाड़ी इलाकों को इसरार में ढांप रखा। कोकाफ असल में एक तवील पहाड़ी सिलसिला है। ये जमीन का सबसे दूर दराज इलाका कहा जाता है, जो दास्तानों में जरतश्त की जमीन और जिमर नामी परिंदे की वजह से मशहूर है। कहते हैं कि कोकाफ सब ज़मुर्द पर मुश्तमिल है, जिसके अक्स ने आसमान को यह रंग अता किया है। कोकाफ को जिन्नों का शहर भी कहा जाता है, जहां ज़माना कदीम में जिन्नात की नस्लों ने बहुत सारी हुकूमतें कायम की थी। इमाम कज़वीनी लिखते हैं कि कोकाफ कई इलाकों पर मुश्तमिल है, जिसमें 70 जमीनें चांद की हैं, 70 जमीन सोने की हैं और 70 मुश्क की। अरबी जुबान के मुताबिक काफ पहाड़ी सिलसिलों में सबसे ऊंचा था, जिसे अल्लाह पाक की तरफ से जमीन को सहारा देने के लिए बनाया गया। और इस दुनिया में जितने भी पहाड़ी सिलसिले हैं, तमाम सिलसिलों की शाखें जेर जमीन कोकाफ से जुड़ी हुई। इस तरह कोकाफ जमीन का सबसे बड़ा पहाड़ है, तमाम पहाड़ी सिलसिलों का मरकज है। ज़िक्रिया अल कज़वीनी ने 13वीं सदी में अजाइबुल मखलूकात व गराइबुल मौजूदात नामी किताब लिखी थी, जिसमें उन्होंने कॉस्मोलॉजी के मुताबिक ये नजरिया दिया कि आसमान को खुदा ने थाम रखा है ताकि वो जमीन पर गिर ना जाए, और जमीन के चारों तरफ पहाड़ों का एक तवील सिलसिला है, जिसमें कोकाफ भी शामिल है, जो इन सिलसिलों को अपनी जगह कायम रखता है। मशहूर सूफी बुजुर्ग जलालुद्दीन रूमी ने अपनी तहरीरों में कोकाफ का जिक्र कुछ यूं किया है। ताकतवर बादशाह सिकंदर जुल्करनैन ने आबे हयात की तलाश में मशरिक का सफर किया था, जिस सफर के दौरान आप कोकाफ तक जा पहुंचे थे। जब आप वहां पहुंचे तो देखा कि फरिश्ता इसराफील कयामत के दिन सूर फूंकने का इंतजार कर रहा है। और इस बात के मुतालिक एक और रिवायत बयान की जाती है कि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए जब हम मस्जिद नबी में हल्का बनाकर बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे पूछा कि क्या कर रहे हो। हमने अर्ज किया कि हम सूरज के मुतालिक गौर कर रहे हैं कि वो कैसे तुलू होता है और कैसे गुरूब होता है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने अच्छा किया, इस तरह मखलूक में फिक्र किया करो, क्योंकि अल्लाह जिसके लिए जो चाहता है पैदा करता है। तुम इस बात पर गौर करो कि कोकाफ से आगे 7 समंदर हैं, हर सिमत 500 साल सफर करने के बराबर तवील है, और उनसे आगे 7 जमीनें भी हैं। इस कोकाफ के आगे 17,000 मखलूकात हैं जो औरतें हैं, उनको परिंदों की शक्ल में पैदा किया गया। इस मखलूक का बच्चा पैदा होते ही हवा में उड़ने लगता है, और ये अपनी तस्बीह की अदायगी में जर्रा बराबर भी गफलत नहीं करती। उनका खाना पीना लिबास सब हवा है।
وہ یہ نہیں جانتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور ابلیس کو، اور نہ ہی ابلیس کی اولاد کو جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کوکاف کو دنیا کی جلد کے طور پہ پیدا کیا ہے۔ تمام دنیا اس پہاڑ کے درمیان ایسے موجود ہے جیسے ایک انگلی۔ کوئی بھی انسان وہاں نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ وہاں پہنچنے کے لیے 4 مہینے اندھیرے میں سفر کرنا پڑے گا، اور یہ وہ پہاڑ ہے جہاں کوئی سورج اور چاند نہیں، یہاں تک کہ یہ لوگ چاند اور سورج کے بارے میں جانتے بھی نہیں۔ جو روشنی ان تک پہنچتی ہے وہ کاف پہاڑ کی روشنی ہے، اور وہاں موجود لوگ جڑی بوٹیاں کھاتے ہیں۔ ان کے بدن پر کوئی کپڑا نہیں ہوتا۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا وہ لوگ فرشتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، وہ فرشتے نہیں ہیں، لیکن اللہ پاک سے ان کی فرما برداری بالکل فرشتوں جیسی ہے۔ پھر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ معراج کی رات میری ان سے ملاقات ہوئی تھی، اور وہاں کے لوگوں نے آپ کی دعوت کو قبول کیا اور وہ مسلمان ہو گئے۔ صوفیہ کرام کے نزدیک اس زمین پر موجود کوئی پہاڑ کوکاف نہیں ہے، بلکہ کوکاف سے مراد مثال میں موجود ہے وہ پہاڑی سلسلہ جو بذریعہ کشف اولیاء کرام کے مشاہدے میں آتے ہیں، جیسا کہ خواجہ فرید الدین جیسے صوفیہ نے اس تصور کا مشاہدہ کیا ہے۔ طریقت میں کوکاف کو شعور کا ایک دائرہ اور مرید کا حق سمجھا جاتا ہے، جسے پا کر بندہ فنا فی اللہ کے درجے تک پہنچ جاتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ لفظ کسی چیز کے مرکز کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ لفظ اتنا مقدس ہے کہ قرآن مجید میں پوری ایک سورت کا نام سورہ کاف ہے، جو کاف کے پہاڑ کی طرف اشارہ کرتا ہے، جس میں اللہ پاک کی وحدانیت، زندگی اور موت کا نظریہ پیش کیا گیا ہے۔ کوکاف جغرافیائی اعتبار سے ہماری اس زمین میں کہاں موجود ہے، اس کے متعلق مختلف نظریات پائے جاتے ہیں۔ زیادہ تر مورخین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ عربی داستانوں میں موجود کوکاف اس دور میں روس میں قفقاز یعنی ماؤنٹ ایلبروس نامی ایک پہاڑی سلسلے کو کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ یورپی روس میں بحیرہ اسود اور بحیرہ قزوین کا درمیانی حصہ ہے، جس میں آرمینیا، آذربائیجان، روس اور چچینیا جیسے ملک شامل ہیں۔ یہ علاقہ قدرتی حسن سے مالا مال ہے، جہاں جانوروں اور پرندوں کے بے شمار اقسام پائی جاتی ہیں۔ کوکاف کے پہاڑی سلسلے کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ البراؤس ہے، جو 18,500 فٹ یعنی کہ 5,642 میٹر بلند ہے۔ یہ واضح نہیں ہے کہ کوکاف کا سلسلہ یورپ میں ہے یا ایشیا میں، اس لیے کہ پہاڑی سلسلہ کافی طویل ہے، جو تقریباً 1100 کلومیٹر لمبا اور 160 کلومیٹر چوڑا ہے۔ کوکاف کے شمالی دامن میں واقع چیچنیا کی چھوٹی سی ریاست صدیوں سے روس کے ساتھ کشیدگی میں رہتی ہے۔ کوکاف کا یہ علاقہ 16ویں صدی سے ایران، سلطنت عثمانیہ اور روس کے درمیان کشمکش اور مرکوب کا مرکز رہا ہے، لیکن چیچنیا کی عوام نے اپنی آزادی کی جنگ کا آغاز اس وقت کیا جب 18ویں صدی کے آخر میں عیسائی جارجیا نے ماسکو کے ساتھ اتحاد کر کے چیچنیا کو گھیرے میں لے لیا۔ کوہ قفقاز کی 2 بلند چوٹیاں دراصل مردہ آتش فشاں ہیں۔ اس علاقے میں بہت سے معدنی پانی یعنی کہ منرل واٹر کے چشمے موجود ہیں۔ ان چشموں کے نزدیک مشہور تفریح گاہیں ہیں جو روس کے قبضے میں۔ یہاں آبشاریں اور چھوٹے چھوٹے چشمے دیکھ کر ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے جنت زمین پر اتر آئی ہو۔ یہاں انسانی آبادی بہت کم ہے۔ یہ پہاڑی سلسلہ ایشیا کو یورپ سے جدا کرتا ہے۔ پاکستان، ہندوستان اور ایران میں کوکاف سے متعلق جنوں اور پریوں کے بے شمار قصے مشہور ہیں، جو سینہ بسینہ نسلوں سے چلے آ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں کوئی صداقت موجود ہو سکتا ہے کہ یہ ویران جگہ جنات کا مسکن ہو، لیکن تصدیق کرنا بہت مشکل ہے۔ باقی اللہ پاک بہتر جانتے ہیں کہ اس میں کتنی سچائی ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔